बड़ी पार्टी है। खुर्रम साहब ये कह रहे हैं कि ये पहली बार है कि एक इन्वेस्टर ने, लोकल इन्वेस्टर ने इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के अंदर की है और इसका असर आप समझते हैं कि पाकिस्तान की ये कामयाबी है बतौर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? मैं दोनों की बात से डिसएग्री करता हूँ। अच्छा, ये आज पाकिस्तान के लिए तारीख दिन है कि पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट का एसेट था, आज उसको नीलाम कर दिया गया। 135 अरब रुपए तो आपके पास आ गए, लेकिन 5300 अरब तो आप IMF में भी आपके करप्शन का इल्ज़ाम है, तो ये 153 भी आप खा जाएंगे जिस तरह आपने 5300 अरब रुपए खा लिए। देखिए, ये सबसे बड़ी जो नाकामी है वो ये है कि हुकूमत ने एक अपने एसेट्स को प्राइवेटाइज कर लिया। ये जो डंके बजा रहे हैं दोनों साहिबान, जो बड़ी कामयाबी इसको कह रहे हैं शहबाज शरीफ की, ये सबसे बड़ी नाकामी है ये इस मौजूदा हुकूमत की। आसमा साहिबा 10,000 एम्प्लॉयज़ हैं PIA के। जो सबसे बड़ी मेन वजह जो है PIA की नाकामी का, वो उसकी एम्प्लॉयज़ की जो भर्ती हुए हैं वो है। इन दोनों पीपल्स पार्टी ने भी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने भी, ये आप डेटा उठाएं और आप डेटा देख लें कि इनकी जब गवर्नमेंट आई है और तब से ये जब भर्तियाँ शुरू हुई हैं, इन दोनों हुकूमतों ने अपनी भर्तियाँ पूरी की हैं, सियासी भर्तियाँ हुई हैं। अगर एक बंदे की जगह थी तो वहाँ पे ये सियासी फ़ायदे हासिल करने के लिए उन्होंने 4-4, 5-5 लोगों को बैठाया हुआ है। 10,000 में से 7,500 रेगुलर इनके एम्प्लॉयज़ हैं और 2500 एम्प्लॉयज़ 2300 से लेकर 2500 तक आउटसोर्स किए गए हैं। तो ये जो आज ये कह रहे हैं कि जी बहुत बड़ी कामयाबी है, बहुत बड़ा एतमाद हो गया है, ये बहुत बड़ी नाकामी है। ये तो बड़ा आसान काम है। ये तो PTI की गवर्नमेंट भी चाहती थी ना, ये तो PMLN की साबका गवर्नमेंट भी चाहती थी, सिवाय पीपल्स पार्टी के सारी हुकूमतें चाहती थी कि बेचा जाए। आप लोग नहीं बेच सके, उन्होंने बेच दिया। नहीं, बेचना तो सबसे आसान काम है। बेचना एक ऐसी चीज़, ये मोबाइल मेरे पास पड़ा हुआ है, ये मैं बेचना चाहता हूँ, अभी जाके किसी शॉप में बेच दूंगा। इस मोबाइल अगर ये ख़राब है, इस मोबाइल को ठीक करके चलाना ही बहुत बड़ी कामयाबी है। बेचना तो कोई सोल्यूशन नहीं है। लेकिन आप इसकी जगह अच्छा मोबाइल भी तो खरीदेंगे ना, तो वो आपके लिए तो ये अच्छा मोबाइल, ये कोई अच्छी एयरलाइन तो नहीं खरीदेंगे। ये 135 अरब रुपए ये खा जाएंगे, जैसे 5300 अरब की करप्शन इन पे साबित हो चुकी है, एक चार्जशीट इनके सामने है। ये कह रहे हैं कि जी बहुत बड़ा एतमाद हमारे ऊपर हुआ है, गवर्नमेंट के ऊपर बहुत बड़ा कौन सा एतमाद हुआ है? शफी जान साहब, ये वही PIA जिसके ऊपर आपके वजीर ने स्टेटमेंट दिया था और वो PIA बिल्कुल गुलाम सरवर की आप बात कर रहे हैं। आप गुलाम सरवर की बात करें, हमने कोई भर्ती नहीं किए थे इसमें, उनकी स्टेटमेंट जरूर आई थी, तो हमने कोई सियासी भर्तियां नहीं की थी। सर, उस स्टेटमेंट अच्छा, उसके बाद अब आते हैं आसपास आते हैं। इकोनॉमिक कंडीशन देख लें, GDP ग्रोथ के कहाँ पे है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट 1 रुपए नहीं आ रहा। महंगाई की आप शरह देख लें, एक्सपोर्ट सबसे लो इस टाइम पाकिस्तान की है, पाकिस्तान की तारीख की। करंट अकाउंट बैलेंस देख ले, वो माइनस में जा रहा है। एक्सचेंज रेट कहाँ पे चला गया है, और इसके साथ साथ सेंसिटिव प्राइस इंडिकेटर जो है उसमें 50% इजाफा हो चुका है। जब ये इकोनॉमिक सिचुएशन है आपकी इस टाइम, इस हुकूमत की वजह से जो एक अजाब नाजिल हुआ है पाकिस्तान पे, क्योंकि इनके पास तो मैंडेट है नहीं, ये तो बैठाए गए हैं। 17 सीटों का मैंडेट है इनके पास, ये तो किसी ने इसको यहाँ पे बैठा दिया। ये डमीज हैं ये सब। जहाँ पे ये आप जो वफाकी वज़रा देखते हैं ना कि रोज़ सुबह से प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू कर देते हैं और रात को प्रेस कॉन्फ्रेंस इस बात पे ख़त्म कर देते हैं कि तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाई जाए और इमरान खान साहब पे गद्दारी का मुकदमा कायम कर दिया जाए और खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाया जाए। इनके जो सारी एनर्जी है वो इस चीज़ की तरफ है। ना इनके पास गवर्नेंस का कोई प्लान है, ना इनसे हुकूमतें चल रही हैं। इकोनॉमिक कंडीशन आपके सामने है, एसेट्स नीलाम हो रहे हैं। आपने अच्छी रिपोर्ट कार्ड दी है खुर्रम साहब, आप जवाब देंगे जो शफी जान साहब कह रहे हैं कि जो उन्होंने गिनवाया है कि क्या कामयाबी है फिर आपकी गवर्नमेंट की? सर, 4 साल तो होने वाले हैं आपकी हुकूमत को। कामयाबी ये है कि मैं शुक्रगुजार हूं, आपने याद करा दिया कि इन तहरीक इंसाफ के वजीर हवाबाजी ने जो पाकिस्तान के ऊपर इतना बड़ा जुल्म किया कि एक झूठी और गलत स्टेटमेंट हमारे पायलट्स की क्वालिफिकेशन के बारे में कौमी असेंबली में दे दी, जिसके नतीजे में पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस को यूरोप बंद हो गया पूरा, जो हमारा सबसे लुक्रेटिव सेक्टर था। आज जब ये कहते हैं कि जनाब ये PIA की हालत खराब है, इसकी हालत पिछले 5 साल में तबाह करने वाली तहरीक इंसाफ है। आप उस शख्स को रहने देंगे कि वो आज कहाँ है क्या है, लेकिन वो शख्स उस वक्त बानी चेयरमैन का वजीर था और उनकी हुकूमत की पॉलिसी जाहिर कर था। और उसकी हुकूमत की पॉलिसी क्या थी? PIA की लंदन फ्लाइट्स बंद हुई और फिर एक दूसरी एयरलाइन जो कि तकरीबन
وہ بھی دیوالیہ ہونے کے قریب تھی. اس کو ایک اسٹیرائڈ کا ٹیکہ لگایا گیا اور اس کی ڈائریکٹ فلائٹ اسلام آباد سے پی آئی اے کے روٹ اور اس پہ لینڈنگ رائٹس پہ چلوائی گئی اپنے فائدے کے لیے. تو پاکستان کی ایویشن انڈسٹری کی جو تباہی ہے پچھلے 5 سال میں، اس کی ذمہ دار تحریک انصاف ہے، اور ان کو یہ ذمہ داری لینی ہوگی، کیونکہ پاکستان کے پائلٹس جو صرف وہ نہیں جو پی آئی اے میں تھے، وہ لوگ جو ہمارے بھائی جو دوسری ایئر لائنوں میں کام کر رہے تھے، ان کو وہاں سے نکال دیا گیا کہ آپ کے وزیر نے جو ہے نا آپ کی کوالیفیکیشن کے اوپر. اچھا مفتاح صاحب میں آپ کے پاس آ رہی ہوں. خرم صاحب ایک سیکنڈ رکیے گا، سوال ہے یہاں سے، پھر میں مفتاح صاحب کے پاس جاؤں. پی آئی اے نے آخری دفعہ 2002 میں خالص 1 ارب کا منافع دیا تھا. اس کے بعد پی آئی اے کی جو سفر تھا وہ نیچے کی طرف تھا، تنزلی کی طرف تھا. 2008 سے لے کے 2018 تک یہ باریاں لیتے رہے ہیں، میری باری اور آپ کی باری. انہوں نے اچھا جو میں نے یہ ان کو فگرز دیے ہیں، جو جی ڈی پی کا فگر دیا ہے، جو ایف ڈی آئی کا فگر دیا ہے، جو مہنگائی کا، ایکسپورٹس کا، اس پہ یہ بات نہیں کریں گے کیونکہ ان کے پاس کچھ ہے نہیں. پی آئی اے نے آخری دفعہ 2002 میں 1 ارب کا خالص منافع دیا. اس کے بعد یہ ساری چیزیں تنزلی کی طرف ہے. اور یہ جو بات کر رہے ہیں 38 دورے شہباز شریف نے کی ہیں جب سے وہ پرائم منسٹر الیکٹ ہوئے ہیں. آفٹر الیکٹ تو نہیں ہوئے، سلیکٹ ہوئے ہیں 2024 کے الیکشن کے بعد. 38 دورے کی ہیں، 38 دوروں میں 1 روپے کی انویسٹمنٹ پاکستان نہیں آئی. اچھا جتنا انہوں نے دوروں پہ خرچہ کیا ہے، اگر ہم کسی مانگنے والے کو بھی باہر بیچ دیتے تو کچھ نہ کچھ لے آتا. $1 نہیں لے کے آئے. لیکن وہ تو خیر کوئی بھی نہیں لے کے آ سکا. وہ بہت اتنے دورے بھی کسی نے نہیں کیے. وزیر اعظم شہباز شریف کے دوروں کی جو کاسٹ تھی، اچھا وہ اس لاگت سے کاسٹ پہ بات نہ کریں. خرم بھائی یہ بتائیں کتنی انویسٹمنٹ آپ لے کے آئے؟ نکال کر اسلام آباد پر حملے کے لیے استعمال کی ہیں. تو یہ کمپیریزن نہ کریں. سمپل بات یہ ہے کہ آج پاکستان ان کے پاس اپنی پرفارمنس کچھ نہیں ہے. ان کے ساتھ 9 مئی ہے، ان کے پاس 26 نومبر ہے، ان کے پاس عمران خان ہے، ان کے پاس سہیل آفریدی. میں آتی ہوں آپ کے پاس بھی. مفتاح صاحب یہ بتائے گا کہ کیا صورتحال تھی جب آپ نے وزارت خزانہ سنبھالی اور اب آپ کس طرف جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ تھوڑی دیر میں آپ نے جانا ہے تو اس لیے آپ سے ذرا اس موضوع پہ وائنڈ اپ کرواؤں. سر دیکھیے بہن، کچھ باتیں شفیع جان صاحب کی بھی ٹھیک ہیں اور کچھ باتیں خرم بھائی کی بھی ٹھیک ہیں. ان دونوں کو میں آپ کو کرنے دوں گا بحث. لیکن ایک چیز جو ہے نا کہ یہ ہم اس کو بلیم کریں، یہ اس کو بلیم کریں، یہ اس طرح ملک نہیں آگے جاتے. ہم کو ایک بات یہ سمجھنی ہوگی کہ ہمارے ملک کا ماڈل ہی غلط ہے جس طریقے سے ہم ملک چلا رہے ہیں. اور جب تک ہم اپنی سوچ نہیں بدلیں گے کچھ نہیں ہوگا. آپ دیکھیں نا 12 سال سے کے پی کے اندر پی ٹی آئی کی حکومت ہے، لیکن وہاں پہ بھی کوئی دودھ شہد کی ندیاں نہیں آتی. آپ کے چینلوں پہ پی ٹی آئی پیپلز مسلم لیگ کی اور پنجاب حکومت کی بڑی پرچار ہوتی ہے. اب تو میں نے سنا ہے وہ پنجاب ایئر لائن بھی کھولنے لگے ہیں. لیکن وہاں پہ دیکھیں کہ کتنی آج کل کرپشن شروع ہو گئی ہے. وہاں پہ بھی 1 کروڑ 10 لاکھ بچہ اسکول کے باہر ہے، 70 لاکھ بچہ سندھ میں بھی اسکول کے باہر ہے. اور جو شفیع جان صاحب نے بات کی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی، بالکل بات درست ہے کہ فورن انویسٹمنٹ نہیں آ رہی پاکستان میں، پاکستانیز بھی انویسٹ نہیں کر رہے. ان کی بات یہ بھی بالکل درست ہے کہ برآمدات کم ہو گئی ہیں پاکستان کی. تو یہ بہت سارے مسائل پاکستان کے ہیں جس کو ہم کو سنجیدہ لے کر ساتھ بیٹھنا ہے. اور میں آپ کو 1000 غلطیاں نکال سکتا ہوں ہر دور کی. زرداری صاحب کے دور میں یہ غلطی ہوئی ہے، میاں نواز شریف کے صاحب نے. سر یہ تو جب ہوگا جب چارٹر آف ڈیموکریسی بنے ہوگا یا چارٹر آف اکانومی بنایا جائے گا، اس کے لیے بات چیت کے لیے آج بات کی گئی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ وے فارورڈ ہے؟ دیکھیں میں مثال دے رہا ہوں کہ اگر آپ چیف منسٹر کو اپنی پارٹی کے لیڈر سے نہیں ملنے دے رہے تو بات چیت میں آپ بہت سیریس